अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कोई खूबसूरत औरत किसी को गलत काम के लिए बुलाए और वो कहे कि मैं अल्लाह से डरता हूँ, मुझे अल्लाह का खौफ है, मैं तुम्हारे पास नहीं आ सकता, तो ये अल्लाह के साए में होगा क़यामत के दिन। यह हदीस सही बुखारी की है, हदीस नंबर 6806। इस हदीस के रावी हैं अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। ये हदीस का एक टुकड़ा है। मुफस्सल हदीस इस तरह से है, मैं उसका मुख्तसरन तर्जुमा आपके सामने पेश कर रहा हूँ कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सबअतुन युदिल्लुहुमुल्लाहु यौमल क़ियामति फ़ी ज़िल्लिही यौम ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्लुह। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि 7 किस्म के लोग ऐसे हैं कि जिन्हें अल्लाह रब्बुल आलमीन साया नसीब करेगा क़यामत के दिन, अपना साया, यौम ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्लुह, जिस दिन कोई साया ना होगा। ये उस वक्त की बात हो रही है कि जब मैदान महशर में लोग जमा होंगे, सूरज लोगों के सरों के ऊपर होगा, लोग पसीने में शराबोर होंगे, कोई साया नहीं होगा। उस वक्त रब्बुल आलमीन 7 किस्म के लोगों को अपना साया नसीब फरमाएगा, और ये बहुत बड़ी कामयाबी की बात है। अल्लाह ताला हम तमाम को वो साया नसीब फरमाए। उसमें से पहला शख्स वो है इमामुन आदिल, हाकिम, अदल व इंसाफ करने वाला। वो बादशाह, वो हुक्मरां जो अपने रियाया पर अदल व इंसाफ से काम लेता हो। और इस इमाम आदिल में हुक्मरान शामिल हैं, बादशाह शामिल हैं, वो नेता एमएलए एमपी शामिल हैं, जिनके अंडर में लोग आते हैं, जिनके अंडर में लोग काम करते हैं, या जो लोग उनके मातहत लोग रहते हैं, या उन्हें जिनकी जिम्मेदारी सौंपी गई है, वो तमाम लोग इस जुमरे में आएंगे अगर वो नेक हैं और अदल व इंसाफ के साथ अपने रियाया के सामने पेश आते हैं। तो नंबर 1 इमाम आदिल, आदिल हुक्मरान। नंबर 2 वशाबुन नशा फी इबादतिल्लाह, न और दूसरा वो नौजवान है जिसकी परवरिश अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत में हुई हो। नंबर 3 वरजुलुन ज़करल्लाह फी खलाई फफाज़त ऐनाहु, तीसरे नंबर पर वो आदमी है कि जो खलवत में, तन्हाई में, अकेले में अल्लाह रब्बुल आलमीन का ज़िक्र करता हो, अल्लाह रब्बुल आलमीन के ज़िक्र व अज़कार करता हो, फफाज़त ऐनाहु, और उसकी आँखें भीग जाती हों। यानी वो तन्हाई में करता हो, दिखाने के लिए नहीं, अकेले में, जब पूरी दुनिया सो रही हो, या कोई कहीं ऐसी जगह पे जहाँ कोई उसको देख ना रहा हो और वो रो रहा हो, उसकी आँखें तर हों, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन को उसका ये रोना बहुत पसंद है। नंबर 4 वरजुलुन क़ल्बुहु मुअल्लक़ुन फिल मस्जिद, और चौथे नंबर पे वो आदमी है कि जिसका दिल मस्जिद में लटका हुआ हो। इसका मतलब यह है कि कोई शख्स मसलन फजर की नमाज़ पढ़ा, अब फजर की नमाज के बाद उसका दिल लगा हुआ है कि ज़ोहर की नमाज़ कब होगी, ज़ोहर का अज़ान कब होगा, हमें ज़ोहर पढ़ना है। ज़ोहर पढ़ लिया, फिर असर के लिए वो तड़प रहा है कि असर की नमाज़ कब होगी, और असर की नमाज को हमको अदा करना है। इसी तरह से मगरिब पढ़ लिया तो इशा के लिए वो परेशान है कि इशा की नमाज कब होगी। और नंबर 5 वरजुलान तहाब्बा फिल्लाह, और 2 ऐसे आदमी
جو اللہ کے لیے دوستی کرتے ہوں، اللہ کے لیے ایک دوسرے سے محبت کرتے ہوں، دنیا داری کے لیے نہیں۔ مثال کے طور پر ایک بزنس مین ہے، وہ ایک دوسرا آدمی اس کو صرف اپنے فائدے کے لیے، دنیاوی فائدے کے لیے دوستی کر رہا ہے تاکہ ہمارے بزنس میں فائدہ ہوگا، ہمارے روپے میں، ہمارے مال و دولت میں بڑھوتری ہوگی، ایک دوستی تو یہ ہے۔ اور ایک دوستی جو اللہ رب العالمین کے لیے ہو، الحب فی اللہ والبغض فی اللہ، دوستی ہو تو اللہ کے لیے، دشمنی ہو تو اللہ کے لیے۔ یعنی ایک شخص اللہ والا ہے، اللہ کی باتیں کرتا ہے، اللہ کی باتیں بتلاتا ہے، کوئی شخص اس سے دوستی اس لیے کر رہا ہے تاکہ ہم اس کے پاس اس سے قریب ہو کر اللہ کی، دین کی، رسول کی بات کو سیکھیں گے، ایک دوستی یہ ہے، دوستی یہ حب فی اللہ ہے۔ تو ایسے لوگ بھی اس دن سائے میں ہوں گے اللہ رب العالمین کے۔ نمبر 6، وَرَجُلٌ دَعَتْهُ امْرَأَةٌ ذَاتَ مَنْصِبٍ، اور وہ آدمی جس کو کوئی حسب و نسب والی عورت، اونچے خاندان والی عورت، بہت ہی حسین و جمیل عورت اپنے پاس بلائے غلط کام کے لیے، برے کام کے لیے اپنے پاس بلائے، قال انی اخاف اللہ، اور وہ کہہ دے کہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں، مجھے اللہ کا خوف ہے۔ دیکھیے، ایک تو وہ بازاری عورت ہوتی ہے جس کا پیشہ یہی ہوتا ہے، اگر وہ کسی کو دعوت دیتی ہے اور وہ دوسرا آدمی بچ جاتا ہے تو یہ الگ بات ہے، یہ تو عام ہے، اس کا پیشہ ہے۔ لیکن ایک ہے ذات و حسب و نسب والی عورت، اونچے خاندان والی عورت، اور بہت ہی زیادہ خوبصورت، حسین و جمیل عورت، اگر وہ اپنے پاس کسی کو بلائے اور دوسرا آدمی کہہ دے کہ انی اخاف اللہ، مجھے تو اللہ کا ڈر ہے، میں تیرے پاس نہیں آ سکتا، ایسا شخص بھی قیامت کے دن اللہ کے سائے کے نیچے ہوگا۔ اور نمبر 7، وَرَجُلٌ تَصَدَّقَ بِصَدَقَةٍ فَأَخْفَاهَا حَتَّى لَا تَعْلَمَ شِمَالُهُ مَا صَنَعَتْ يَمِينُهُ، اور 7ویں نمبر پہ وہ آدمی ہے کہ جو کوئی صدقہ کرے، جو مال و دولت اللہ کے راستے میں خیرات کرے، فَأَخْفَاهَا، تو اس صدقے کو، اس مال و دولت کو، اس خیرات کو چھپا کے رکھے، چھپا لے، لوگوں سے پوشیدہ رکھے، لوگوں کو بتائے نہیں، اخبار میں نہ نکالے، اعلان نہ کرے، لوگوں کو بتلائے نہیں، حتی لا تعلم شمالہ ما صنعت یمینہ، یہاں تک کہ اس کا بائیں ہاتھ کو خبر نہ ہو کہ دائیں ہاتھ نے کیا خرچہ کیا، کیا کام کیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی کر رہا ہو اور کوئی اس کے ساتھ میں، اس کا پڑوسی ہو یا اس کے رشتہ دار ہو، اگر ساتھ میں ہو تو اس کو بھی نہ معلوم ہو کہ اس نے کیا صدقہ کیا ہے، اس نے کون سے خیر کا کام کیا ہے۔ یہ 7 قسم کے لوگ ہیں جو اللہ رب العالمین کے سائے میں ہوں گے قیامت کے دن۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو اپنا وہ سایہ نصیب فرمائے جب لوگ پریشان حال ہوں گے، جب لوگ ایک دوسرے کی طرف دیکھ رہے ہوں گے اور انہیں نہ کوئی سایہ نصیب ہوگا، نہ پانی نصیب ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔